21वीं सदी में जहां बहुत से मुल्क जमहूरियत की तरफ चले गए हैं, लेकिन शुमाली कोरिया एक ऐसा मुल्क है जहां अब भी एक ही खानदान की हुक्मरानी है। 1948 में अपने क़याम के बाद से जब से सोवियत यूनियन और अमेरिका ने जजीरा नमा कोरिया के कंट्रोल को तकसीम किया है, तब से लेकर शुमाली कोरिया में किम कुंबे की हुकूमत रही है। इस वक्त वहाँ किम जोंग हुकूमत कर रहे हैं, लेकिन इनके खराबी सेहत की अफवाहों की वजह से सब लोगों की नजरें अब इनकी छोटी बहन किम यो जोंग पर मरकूज हैं। इस वीडियो में हम कोरिया के बारे में मुख्तलिफ हक़ाइक़ बयान करने जा रहे हैं। हक़ाइक़ बयान करने से पहले अगर आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन पर क्लिक करें। मेरे साथ मेरी YouTube फैमिली का हिस्सा बन जाएं। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। आपको ये जानकर हैरत होगी कि बच्चों को अपने स्कूल के दिनों में ही काम करना पड़ता है, क्योंकि वो जो भी स्कूल में चीज इस्तेमाल करते हैं उसकी कीमत इनके पढ़ाई के साथ मुंसलिक होती है, लिहाजा तलबा अपनी मेहनत से ये फीस अदा करते हैं। इस मुल्क का सरबराह मर चुका है। शुमाली कोरिया एक नेक्रोक्रेसी मुल्क है, जिसका मतलब है कि इस मुल्क पर एक मुर्दा रहनुमा किम इल सिंह ने हुकूमत की है। इन्हें बाद में शुमाली कोरिया का अब्दी रहनुमा करार दिया गया। शाह जोंग इन किसी भी सदारती हैसियत के बगैर सुप्रीम लीडर माने जाते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं, ये एक अजीबोगरीब मुल्क है। शुमाली कोरिया ने मुबैना तौर पर एक हदायतकार और इसकी अहलिया को अगवा कर लिया और इन्हें रियासत के लिए फिल्में बनाने पर मजबूर किया गया, कुछ वजूहात की बिना पर, जो कि आज तक किसी को मालूम नहीं हो सकी। शुमाली कोरिया अपने शहरियों को घरों में गर्म पानी से नहाने की इजाजत नहीं देता। अगर इन्हें गर्म पानी से नहाने की जरूरत हो तो इन्हें पब्लिक बाथ में जाना पड़ता है। सुबह ऑफिस के दौरान होने वाली मीटिंग में अगर कोई सो जाए तो उसको फांसी भी दी जा सकती है। ये ख्याल किया जाता है कि शुमाली कोरिया के वजीर दिफा को किम जोंग ने इस वजह से फांसी दे दी थी कि वो एक मुलाकात के दौरान सो गया था। शुमाली कोरिया में अगर आप ऐसी जगह मौजूद हैं जहां आपके सुप्रीम लीडरों की तस्वीर मौजूद हैं और वहां अचानक आग लग जाती है, तो आप पर लाजमी है कि अपनी जान की परवाह किए बगैर इन तस्वीर को बचाया जाए। अगर आपका ताल्लुक शुमाली कोरिया से है और आप दूसरे मुल्कों का सफर करना चाहते हैं तो ये शुमाली कोरिया में मुमकिन नहीं, क्योंकि शुमाली कोरिया में बैनुल-अक़वामी सफर की इजाजत नहीं। गैर मुल्की सफर करने से पहले आपको पेश की इजाजत लेने की जरूरत होगी। अगर आप शुमाली कोरिया में किसी दूसरे मुल्क से आकर रिहाइश पजीर हुए हैं तो आपको मुकामी लोगों से बात करने के लिए एक इजाजतनामे की जरूरत पेश आएगी। शुमाली कोरिया के कैलेंडर का आगाज किम और सिंह के यौम पैदाइश से होता है। किम और सिंह 16 अप्रैल को पैदा हुए। इस दिन की मुनासबत से वहाँ का सालाना कैलेंडर शुरू होता है। शुमाली कोरिया में किसी को इलेक्शन लड़ने की इजाजत नहीं। इंतखाबात के दौरान सिर्फ एक उम्मीदवार ही खड़ा होता है, ये कोई और नहीं किम जोंग इन है। लोग लंबी कतारों में इसको वोट देने के लिए खड़े होते हैं। बहुत सारी दूसरी पाबंदियों के साथ शुमाली कोरिया की हुकूमत ये नहीं चाहती कि इसका कोई भी शहरी टीवी देखे, इसलिए वहाँ सिर्फ 3 टीवी चैनल मौजूद हैं जिनके प्रोग्राम हुकूमत के ज़ेरे कंट्रोल हैं। दुनिया भर में और मुल्कों की तरह शुमाली कोरिया में भी बिजली के बदतरीन लोड शेडिंग होती है।
شمالی کوریا میں ہر رات کو بجلی بند کر دی جاتی ہے۔ یہ صرف ملک میں توانائی کے بحران کی وجہ سے ہوتا ہے۔ شمالی کوریا میں اگر کوئی بچہ اسکول میں داخل ہونا چاہتا ہے تو اس کے والدین کے لیے لازمی ہے تو اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے کے ساتھ ساتھ ان کے لیے ڈیسک اور کرسیاں بھی ساتھ بھیجے۔ شمالی کوریا میں دوسرے مختلف قوانین کی طرح یہ ایک بدترین قانون موجود ہے کہ اگر کوئی شخص جرم کرتا ہے تو اس کی سزا اس کی 3 نسلوں تک دی جاتی ہے، جو کہ ایک غیر انسانی عمل ہے۔ شمالی کوریا کے لوگوں کو انٹرنیٹ پر صرف 28 ویب سائٹوں تک رسائی کی اجازت ہے۔ ملک میں کمپیوٹر اتنے مہنگے ہیں کہ اگر آپ کے پاس پیسے موجود بھی ہیں تو اس کو خریدنے کے لیے آپ کو حکومت سے اجازت لینا ہوگی۔ شمالی کوریا نے اپنے رہنما کم جونگ ان کی باقیات کو محفوظ کیا ہوا ہے۔ اپنے مرحوم رہنما کم جونگ ان کی میت کو شیشے کی ایک قبر میں محفوظ کیا ہوا ہے۔ یہاں سیاحوں کو اس کا دورہ کروایا جاتا ہے اور انہیں ان کے پاؤں پر جھکنا ہوتا ہے۔ ملک میں بلوچی غیر قانونی تصور کی جاتی ہے کیونکہ شمالی کوریا کے رہنما کا خیال ہے کہ یہ ایک امریکی سامراج کی علامت ہے۔ مردوں کے لیے 28 ہیئر سٹائل موجود ہیں۔ مرد اپنے لیے 28 ہیئر سٹائل میں سے بالوں کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ اس صرف سے باہر کوئی بھی سٹائل ان کی گرفتاری کا باعث بن سکتا ہے۔ غیر شادی شدہ خواتین سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ اپنے بالوں کو مختصر رکھیں۔ یہ ملک اپنے آپ کو ایتھیسٹ کہنے پر فخر محسوس کرتا ہے، جس کا مطلب ہے کسی بھی شخص پر ظلم کیا جا سکتا ہے۔ یہاں آپ کو کسی بھی قسم کے مذہب پر عمل پیرا ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ شمالی کوریا کی حکومت فیصلہ کرتی ہے کہ کون اس کے دار حکومت میں رہ سکتا ہے۔ اس شہر کے لوگوں کو بغیر اجازت دار حکومت چھوڑنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ شمالی کوریا میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں عروج پہ ہیں۔ شمالی کوریا میں اب بھی عوامی سزائے موت عمل پیرا ہے۔ ملک کا دفاعی وزیر سینکڑوں افراد کے سامنے اینٹی ایئر کرافٹ گن سے مارا گیا۔ دنیا بھر میں زیادہ تر ملکوں میں کھیلوں کے حوالے سے ایک ہی طرح کے قانون پائے جاتے ہیں، لیکن شمالی کوریا نے باسکٹ بال کے لیے اپنے قانون دوبارہ لکھے۔ اس میں حیرت کی کوئی بات نہیں کیونکہ شمالی کوریا میں باقی چیزوں کی طرح موسیقی بھی غیر قانونی ہے۔ 2015 میں کم جونگ ان نے ان تمام کیسز اور سیریز کو ختم کرنے کے لیے ایک قانون جاری کیا تھا جس میں ریاست کے خلاف گانے درج تھے۔ جہاں ایک طرف ملکی معیشت افسوسناک حالت میں موجود ہے اور زیادہ تر آبادی بھوک سے مر رہی ہے، لیکن شمالی کوریا اپنی رقم کا بہت زیادہ حصہ فوج پر خرچ کرتی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ حقائق سے بھرپور ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی اور حقائق پر مبنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی رائے کے اظہار کے لیے کمنٹ سیکشن میں کمنٹس کریں۔ شکریہ۔